सारे सरवर, अभी रहवार को आगे न बढ़ाओ भाई, याद फरमाती हैं अम्मा इधर आओ भाई। आके अब्बास ने सर रख दिया पाईने मजार, आई जहरा की सदा मैं तेरी गुर्बत के निसार, अपने प्यारों के बराबर मैं तुझे करती हूँ प्यार, ध्यान भाई की हिफाजत कर रहे ए दिलदार, कोई गुर्बत में इसे मार न डाले बेटा, कोई गुर्बत में इसे मार न डाले बेटा, मेरा शब्बीर है अब तेरे हवाले बेटा। बड़े एहतिमाम से अब्बास भाई को लिए वे करबला आए, मगर जब आशूर का दिन आया और वो मंजिल भी आ गई कि कासिम घोड़ों की टापों से पामाल हो गए, सर को झुकाए हुए आए। आने के बाद अर्ज किया आका अब तो नफस तंगी कर रहा है, सांस नहीं ली जा रही है। इरशाद फरमाया अब्बास तुम तो हमारे लश्कर के अलमदार हो, तुम तो हमारे लश्कर के अलमदार हो। अब्बास ने सर को झुका के अर्ज किया आका मगर वो लश्कर कहां गया, जहां लश्कर गया वहीं अलमदार को भी जाने दीजिए। अच्छा अब्बास अगर यही इरादा है तो बहनों से तो रुखसत हो लो, बीबियों से तो रुखसत कर लो, आए खेमे में शहजादियों से क्यों कर रुखसत हुए। पता नहीं फकत इतना मिलता है कि जनाबे सानिए जहरा के सामने सर को झुका के बैठ गए, जबान से कुछ न कहा, फकत शहजादी के सामने सर को झुका के बैठ गए। कुछ देर के बाद जब सर को बुलंद किया तो अजीब मंजर देखा जनाब ज़ैनब कभी अपने बाजुओं को देखती हैं, कभी अब्बास के शानों को देखती हैं। कांपते हुए अर्ज किया शहजादी मैं इजाजत मैदान चाहता हूं, अगर आपका अमल यह है कि आप कभी मेरे चेहरे को देखती हैं कभी अपने बाजुओं को देखती हैं। सानिया ज़हरा ने इरशाद फरमाया अब्बास फकत इतनी बात है कि बाबा अक्सर मुझसे कहते थे बेटी सब्र करना, ज़ैनब बद्दुआ न करना, ज़ैनब बालों को परेशान न करना, बेटी सर से चादर छीनेगी, बाजू में रसन बंधेगी। अब्बास मुझे बाबा की बात का यकीन था, मगर मैं अक्सर ये सोचती थी कि जिसका अब्बास का ऐसा भाई जिंदा है, कौन सा होगा वो वक्त जब उसके सर से चादर छीनी जाएगी। अब्बास मैं समझ गई चादर छीनने का वक्त आ गया, बाजू में रसन बंधने का वक्त आ गया। अभी ये बातें हो ही रही थी कि दौड़ती हुई सकीना बीबी आ गई और चचा से लिपट के कहा चचा जान हम बहुत प्यासे हैं, चचा जान हम बहुत प्यासे हैं। अब्बास बच्ची को गोद में लेके खड़े हो गए, कहा बीबी बहुत प्यासी हो ना। अर्ज किया हाँ चचा हम बहुत प्यासे हैं। कहा बीबी एक मचकीजा तो लाना। दौड़ती हुई सकीना खेमे में गई। हाँ अभी आप अलम की जियारत करेंगे। एक सूखा हुआ मचकीजा लाई। अब्बास ने मचकीजे को अलम में बांधा, सकीना बीबी को गोद में लिया, खेमे के पर्दे को उलट के अब जो बाहर आए, हुसैन की नजर पड़ी का अब्बास मैं समझ गया अच्छे सिफारिशी को लेके आए हो अब्बास। अब्बास पानी की सबील करना, जंग की इजाजत नहीं बस अजीजों। अलमदार दरिया को सिधारा,
تاریخ کہتی ہے 40-45 بچوں نے حسین کو اپنے حلقے میں لے لیا. درے خیمہ پر 40-45 بچوں نے حسین کو گھیر لیا. سب کے ہاتھوں میں خشک کوزے تھے اور سکینہ ایک ایک سے کہتی جاتی تھی گھبرانا نہیں چچا جان ابھی پانی لے کے آتے. گھبرانا نہیں چچا جان پانی لے کے آتے. بس عزیزو مجلس ختم ہو گئی. یا اللہ کوئی اس طرح مایوس نہ ہو. ارے پانی تو نہیں آیا. دریا سے آواز آئی آقا اس غلام نے آپ پر اپنی جان نثار کی. حسین نے دونوں ہاتھوں سے کمر پکڑ لی. بھیا عباس تمہارے مرنے سے کمر حسین کی ٹوٹ گئی. راہ چاروں تدبیر مسدود ہو گئی. دریا کو چلے. علی اکبر ساتھ ساتھ تھے. جاتے جاتے راستے میں رکے. زمین پر کچھ نظر آیا. آپ کے آقا خاک پر بیٹھ گئے. کچھ اٹھایا اور ابا کے دامن میں لپیٹا. عباس کا داہنا ہاتھ تھا. کلیجے سے لگا کے کھڑے ہو گئے. نجف کا رک کر کے کہا بابا بابا یہ وہی ہاتھ ہے جو میرے ہاتھ میں دیا تھا. بابا ظالموں نے میرا بھائی چھین لیا. حسین کی کمر ٹوٹ گئی. سکینہ کا سکہ مارا گیا. عباس دنیا سے چلے گئے. شاہ عباس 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 شیر عباس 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 شیر عباس عباس شیر عباس شیر عباس سائے عباس شیر عباس شیر عباس
عباس شانہ والیا ہم شیر دے پردے بنا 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 عباس شانہ والیا ہم شیر دے پردے عباس عباس شانہ والیا ہم شیر دے پردے بنا ہے عباس شانہ والیا ہم شیر دے پردے بنا عباس شانہ والیا بنا عباس شانہ والیا ہم شیر دے پردے بنا غازی نشانہ علم والیا ہم شیر دے پردے بنا غازی نشانہ علم والیا ہم شیر دے پردے بنا عباس شانہ والیا ہم شیر دے پردے بنا عباس شانہ والیا ہم شیر دے پردے بنا عباس شانہ نیاز حسین جواب دیو ہم شیر دے سارے جواب دیو مجبور ہوں پردیس میں مجبور ہوں پردیس میں پردہ نہیں جاؤں کہاں مجبور ہوں پردیس میں پردہ نہیں جاؤں کہاں بھائی ہمارا با وفا ہم شیر دے پردے بنا بھائی ہمارا با وفا